FM 93 पर ये रेडियो पाकिस्तान कराची है। रेडियो पाकिस्तान के नामवर गुलकार, साज नवाज, सदाकार और ब्रॉडकास्टर्स की यादों पर मबनी प्रोग्राम कुछ यादें कुछ बातें। प्रोड्यूसर मोहम्मद नसीमुद्दीन खान। लीजिए प्रोग्राम सुनिए, कुछ यादें कुछ बातें। अस्सलाम वालेकुम सामीन, मैं डॉक्टर फरीदुल्लाह सिद्दीकी आपकी खिदमत में आपका पसंदीदा प्रोग्राम कुछ यादें कुछ बातें लेकर हाजिर हूँ। मेरे साथ आज स्टूडियो में इकबाल जाफरी साहब भी मौजूद हैं और वो मेहमान के साथ शरीक के गुफ्तगू होंगे। इकबाल जाफरी साहब ख़ुद रेडियो से देराना ताल्लुक़ की बिना पर एक लीजेंड हैं और आप इनकी शख्सियत पर एक प्रोग्राम पहले सुन चुके हैं। हर इतवार की शब प्रोग्राम कुछ यादें कुछ बातें के खूबसूरत उन्वान के तहत आपकी मुलाकात एक ऐसे रेडियो लीजेंड से करवाते हैं जिनका ताल्लुक़ रेडियो के माइक से देरीना रहा हो, चाहे वो दुनियाए मौसीकी में साज नवाज हों या गुलकार, रेडियो सदाकार हों, शायर व शायरी हो या कोई और ताल्लुक़ ख़ास रेडियो से बनता हो। मौसीकी के हवाले से अब तक कई लीजेंड की दिलचस्प गुफ्तगू और उनके फ़न से आप लुत्फ़अंदोज़ हो चुके हैं। मसलन शहनाई नवाज़, अली नवाज़, बांसुरी की सुरीली आवाज़ के माहिर सलामत हुसैन, गुलकारों में एस.बी. जॉन, ताज मुल्तानी, गुलकाराओं में महनाज, रुबीना कुरैशी वगैरह। रेडियो व दिगर प्रोग्राम के सिलसिले में आयशा खान, इकबाल जाफरी, हिमायत अली शायर को आप सुन चुके हैं। अब आइए आज की बात करते हैं। आज के मेहमान का ताल्लुक़ दुनिया मौसीकी में गुलकारी से है। ये एक बहुत बड़ा नाम है। इनकी खूबसूरत मुतरन्नम आवाज़ अपना तारुफ आप है। आपकी दिलचस्पी के लिए एक इशारा दूं कि इनका एक अनोखा लाडला है जो इनसे कुछ मांगे है। क्या मांगे है ये हम अपने लेजेंड मेहमान मोहतरमा बिल्किस खानम से पूछे लेते हैं। नाम तो मैं बता ही चुका हूँ, मशहूर गुलकारा बिल्किस खानम साहिबा हमारे पास मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, रेडियो पाकिस्तान आपको खुशामदीद कहता है। शुक्रिया, बहुत मोहब्बत आपकी, इज़्ज़त अफजाई। आम सवाल जो है सबसे पहले जो किया जाता है वही मैं भी करता हूँ आपसे कि आपने गुलकारी का शौक़ कब से हुआ, आपको कहाँ से शुरू किया और क्या क्या सिलसिला रहा? कुछ ऐसा है कि स्कूल के ज़माने में जैसे कुछ छोटे छोटे प्रोग्राम्स होते हैं तो कभी एक आध बार गा लिया था। मुझे ख़ुद एहसास नहीं है कि मैं कुछ गा सकती थी या नहीं, तो ग़ालिबन टीचर्स समझती थी कि शायद मैं गा सकती हूँ, तो उस वजह से मुझे भी कुछ एहसास हुआ कि मैं गा सकती हूँ। जी खैर, तो उसके बाद ये जब स्कूल के प्रोग्राम हो जाता था, जो सालाना एक फेस्टिवल होता है, तो वो जब हो जाता था तो फिर बड़ी क्लास की जो लड़कियां थीं वो कभी बुला के अपने पास, अच्छा देखो हम तुमको 2 आने देंगे, ऐसा करेंगे वैसे, अच्छा हम तुम्हें चाय पिलाते हैं या ये खिलाते हैं, तो हमें एक गाना सुना दो। अच्छा। तो एहसास हुआ कि कुछ शायद मुझे आता है, इससे ज़्यादा नहीं। बाकी जहाँ तक आप ये पूछ रहे हैं कि मुझे कोई बेपनाह कोई शौक़ था और ये करना और वो करना, कुछ ऐसा मेरे जहन में कतई नहीं था। ये एक हादिसा था। मैं हादसाती गुलकारा मुझे आप कह सकते हैं, क्योंकि मेरे फैमिली में ये नहीं है। अच्छा, तो गोया कोई ख़ानदान या कोई घराना आपका नहीं? जी नहीं, मेरा घराना कोई नहीं है। अलबत्ता मेरे बाद शुरू हुआ मेरी फैमिली में, बस। आपके साहबजादे गालिबन? नहीं, इनसे पहले मेरे एक भाई साहब हैं, वो म्यूज़िक डायरेक्टर हैं। अच्छा। मोहसिन रज़ा के नाम से। एक मेरी बहन हैं जो कि छोड़ चुकी हैं, महविश। तो बस सीधा साधा गाती थी। अब उनको ज़्यादा वो उस पर कुछ अच्छा नहीं लगा शायद उनको। तो अच्छा, स्कूल के ज़माने की जो आप बात कर रही हैं, वहाँ आप ऐसी शौकिया गाती थी और फेस्टिवल में हिस्सा लेती थी? अब वो जो स्कूल का होता है, किसके गाने गाती थी आप? अपने गाने? बस तो नहीं कोई भी फिल्मी गाने, किसी ने कह दिया, टीचर ने कह दिया ये गा दो वो गा दो, उस ज़माने में जो भी कुछ चल रहा होगा। तो होगा ना आपका कोई उस ज़माने में? कुछ बस, ज़्यादातर तो हम आज तक नूर जहाँ जी को सुनते आए हैं, मलिका तरन्नुम नूर जहाँ जी को। जो भी गाने चल रहे होंगे बस वही चल रहे थे। अच्छा। तो उसी कोई गाना।
اچھا اسی سے آپ کو اچھا کوئی پرائز وغیرہ ملا ہوا؟ نہیں نہیں بالکل نہیں، پرائز کچھ نہیں. اور گیمز بھی جو ہوتی تھی نا، میں بہت پھس تھی گیمز میں. تو یہ بتائیے کہ کیا کوئی باقاعدہ آپ نے تربیت حاصل کی جی میں کسی نے استاد سے؟ آپ کے استاد جی کون؟ ہاں بالکل، میں نے استاد سے سیکھا. اور جب اس کام کو کرنا چاہا تو پھر ایک صاحب ملے، استاد محمد شریف جالندھری. اچھا، یہ پونچھ والے نہیں ہیں. اچھا پونچھ والے نے، ہاں میں یہ پوچھنا چاہ رہا. جی ہاں. تو یہ غیر معروف سے آدمی تھے لیکن بے پناہ گنی آدمی تھے. اور چونکہ مجھے روشنی انہوں نے دکھائی تو میں ان کا نام زندگی بھر کبھی بھول نہیں سکتی. پھر اس کے بعد میں نے استاد عاشق علی خان صاحب سے بھی تھوڑا بہت استفادہ حاصل کیا، جن کا یہ کمپوزیشن ہے انوکھا لاڈلا. اچھا ہاں، جس کا جی. ذکر میں نے شروع میں کیا تھا. تو یوں سلسلہ شروع ہوا. پھر میں نے کچھ دھیان دیا کہ یہ گانا چاہیے لوگوں کو سن سن کے، اچھے لوگوں کو سن سن کے. اچھا تو یہ فرمائیے پھر آپ کا یہ گانے کا سر و تال، یہ ستار کے سر و تال سے کب ملاپ ہوا اس کا؟ آپ سمجھ رہے میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں. جی ہاں جی ہاں، یہ تو بہت یہ عرصہ دراز کے بعد، جی ہاں ایک عمر گزر جانے کے بعد یہ تو ہوا. اچھا تو یہ تعلق آپ کے گلوکاری کی وجہ سے ہوا ہے یا کوئی خاندانی بات تھی بیچ میں، کوئی ایسا سلسلہ جی کہ رئیس احمد خان صاحب آپ کی زندگی میں آئے؟ استاد رئیس خان صاحب کسی کانسرٹ کے لیے آئے ہوئے تھے. اچھا تو خانم آپ نے اپنی زندگی کے جو آغاز کیا گانے کا وہ لاہور سے کیا؟ جی ہاں. اچھا کتنے عرصے آپ لاہور رہی ہیں؟ میں نے 1964 سے غالباً فروری کا مہینہ تھا تو شروع کیا. اور اس کے بعد یہ آہستہ آہستہ سلسلہ چلتا رہا. پھر میں نے 72 میں کوئی ایک ڈیلیگیشن جا رہا تھا جی. ایسٹ افریقہ، اچھا جس کو کہ سلیم گیلانی صاحب اچھا ریڈیو کا مشہور نام مینیج کر رہے تھے. جی تو انہوں نے، مجھے نہیں پتا مجھے کیوں انہوں نے، حالانکہ کوئی میرا نام وام نہیں تھا اتنا، تو اس میں کافی بڑے لوگ تھے، بڑے نام تھے، جیسے مہدی حسن صاحب، جی وہ مین آرٹسٹ وہ تھے. سریا ملتانی کر جی، طفیل نیازی صاحب جو اپنے کام کے ایک ہی آدمی تھے، جی جی وہ تھے. اس میں سب بڑے لوگ تھے سوائے میرے. خمیسو خان صاحب، اچھا. مرید بلیدی، شوکت حسین خان صاحب. یہ آپ اتنے بڑے لوگوں کے درمیان آپ تھیں تو یہ آپ کیسے نفسی سے کام لے رہی ہیں؟ سلیم گیلانی صاحب بڑے نباز قسم کے شخص تھے اور دور سے چیزوں کو پہچان جاتے تھے. انہوں نے اگر آپ کو شامل کیا تو یقیناً آپ کے اندر وہ کوالٹی موجود تھی. کیا آپ کو یاد ہے کہ ریڈیو پہ آپ کا پہلا گانا کون سا تھا؟ جی ہاں، ناصر کاظمی صاحب کی غزل تھی، تیری زلفوں کے بکھرنے کا سبب ہے کوئی. کیا آپ تھوڑا سا گنگنا کے کمپوزیشن یاد ہے اس وقت؟ نہیں بالکل نہیں. اچھا. کیونکہ وہ کچا سا زمانہ تھا تو بس جلدی جلدی یاد کرنا، اور پھر ٹینشن بھی اتنی ہوتی تھی کیونکہ وہ تو لائیو ہوتا تھا، ریکارڈنگ نہیں ہوتی تھی. جی بس آپ کو جلدی سے یاد کرنا ہے اور گانا ہے آپ کو. بس لائٹ آئی نہیں اور آپ کے حواس باختہ ہوئے نہیں. میں آپ کے اب کچھ اچھے گانے جو ہیں جو مشہور ہوئے یاد دلاتا ہوں، جن میں آپ کو انوکھا لاڈلا تو ہے ہی ہے جو آپ نے پہلے ذکر کیا. آپ کا ہے کچھ دن تو بسو میری آنکھوں میں. بہتر یہ ہے کہ پہلے ایک گانا ہی سن لیں. جی ضرور، یقیناً. انوکھا لاڈلا. تو پہلے انوکھا لاڈلا تو آپ گنگنا سکتی ہیں. ہاں جی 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 ضرور. تو تھوڑا سا گنگنائیے تو اس کے بعد پھر ہم اپنے سننے والوں کو وہ نغمہ بھی سنوائیں گے. وہ سدا بہار نغمہ ہے جو لوگ سنتے ہیں اور اب بھی سنتے ہیں اور اسی طرح سنتے ہیں. جی محبت ہے لوگوں کی. انوکھا لاڈلا کھیلن کو مانگے چاند، انوکھا لاڈلا کھیلن کو مانگے چاند رے، انوکھا لاڈلا.
انوکھے لاڈلے پر مجھے خیال آیا کہ آپ نے پھر اپنے لاڈلے جن کا نام فرحان ہے ان کو بھی موسیقی کے ساتھ وابستہ رکھا. بیٹے ہیں ان کے. اور آپ کے بیٹے جی. اور غالباً وہ بھی ستار بجاتے ہیں اپنے والد کی طرح. جی جی جی. اچھا، تو وہ کس طرح ان کو خود شوق ہوا یا اپنے والد صاحب کو دیکھ کر ہوا، یا ان کے بارے میں کوئی بات بتائیں؟ ایسا ہے کہ رئیس صاحب رئیس احمد خان صاحب، رئیس احمد خان، استاد رئیس احمد خان بہت مشہور ستار نواز. ان کا چونکہ یہ بے پناہ پشتوں کا کام ہے استاد رئیس خان صاحب کا، ان کے حوالے سے بات کر رہے ہیں کہ یہ ان کا تو 7 پشتوں سے، بلکہ غالباً ان سے بھی زیادہ، جب راجوں مہاراجوں کا زمانہ تھا، سنا ہے ہم نے، تو صرف سنا ہی ہے، تو اس زمانے سے ان کی پیڑھیاں چلی آ رہی ہیں. اچھا. یہی سربہار، ستار، بینکار، گویے، یہ ان کے خاندان میں ہوئے. تو اب وہ ظاہر ہے وہ یہ سارا کریڈٹ جو ہے یہ میں نہیں لینا چاہتی، یہ سارا انہی کا کام ہے، انہی نے ان کو سکھایا. اور غالباً 6 سال کی عمر میں، جبکہ انگلیاں بالکل کچی ایسے ہوتی ہیں، نرم ہوتی ہیں، جیسے بچہ ہی ہوتا ہے 6 سال 7 سال کا بچہ. تو یہ تب سے ان کو شروع کرایا، اس کے ہاتھ میں ستار دیا، چھوٹا سا ان کا اپنا ستار تھا. اچھا. اپنے بچپن کا، تو انہوں نے شروع کرایا اور بس ریاض کروایا. اب وہ جیسا بھی ہے آپ کے سامنے ہی ہیں، حالانکہ پوری دنیا میں اپنے والد کے ساتھ وہ بجا رہے ہیں. ماشاء اللہ. اچھا یہ فرمائیے، لاہور سے پھر آپ کہاں، کراچی تشریف لائیں؟ جی، میں لاہور سے کچھ 1-2 فنکشن تھے، تو مجھے زیادہ یہاں میرے دل کو اچھا لگا. کراچی زیادہ بھایا آپ کو؟ 2-3 پروگرام میں نے کیے. تو ریڈیو تو میرا گھر ہی تھا. جی. میرے لیے گھر کی شکل ہے. لوگ تو کہتے ہیں، میں پریکٹیکل آپ کو بتا رہی ہوں، کیونکہ ریڈیو نے، حالانکہ یہ رخ پھر بدل رہا ہے پیچھے کی طرف، لیکن میں ضرور لوٹوں گی کہ مجھے ریڈیو نے بہت کچھ سکھایا ہے. یہ کہنے کی بات نہیں ہے، یہ میں آپ کو پریکٹیکل بتا رہی ہوں کہ یہ لفظ کہنا، یہ اردو سے اس قدر محبت، یہ سب میں نے ریڈیو سے سیکھا. یہ اٹھنا بیٹھنا، یہ گفتگو، یہ کتنی بات کرنی ہے کتنی نہیں کرنی، یہ ادب لحاظ، یہ میرے استاد جی کے بعد یہ مجھے ریڈیو نے سکھایا ہے. میرے لیے ایک اکیڈمی کی شکل ہے ریڈیو. اور جو ریڈیو کے لوگ بنے ہوئے ہیں نا، ان کو لفظوں میں کوئی، میرا خیال ہے اللہ کی مہربانی سے مات نہیں دے سکتا، لفظ کی مات نہیں دے سکتا. تو یہ کیونکہ ہمیں پڑھانے والے کون تھے؟ صوفی تبسم صاحب، ماشاء اللہ. اور انہی میں ہم بیٹھتے اٹھتے تھے زیادہ. ناصر کاظمی صاحب روزانہ ہمیں مطلب ڈیٹیل پڑھاتے تھے کہ بی بی پہلے اس لفظ کو پڑھو کیا ہے. اچھا. پہلے ہمیں پڑھایا جاتا تھا غزل کیا ہے پوری پڑھو، اس میں اگر کوئی غلط ہے پھر وہ صحیح کرتے تھے، تلفظ جی درست کرتے تھے. بی بی ایسے نہیں، اس کو ایسے کہو. اس کے بعد کمپوزر کے پاس جاتا تھا جی، جو بھی غزل یا گیت ہے، کہ اب اس کو بنائیں. تو اس پہ بھی وہ پروڈیوسر جو ہوتے تھے وہ بیٹھ کے سنتے تھے کہ کوئی لفظ کاٹا تو نہیں جا رہا، صحیح ہو رہا ہے، صحیح ادائیگی ہو رہی ہے. اب وہ نہ سلسلے رہے ہیں، نہ سننے کے نہ سنانے کے. اس زمانے کی بہت سی یادیں ہیں. جعفری صاحب بیٹھے ہیں جو آپ کے ساتھ وقت گزارا، تو جعفری صاحب آپ کوئی سوال اس زمانے کا کوئی ایسا واقعہ کوئی بیان کریں اس خانم صاحبہ کے حوالے سے. یا حیدرآباد میں بھی یہ تشریف لاتی تھیں ہمارے یہاں ریڈیو پاکستان حیدرآباد سے محفل موسیقی. جی ہاں جی ہاں. 17-18 اگست کو جو سالگرہ منائی جاتی تھی، اس میں بھی آپ ہوتی تھیں. جی. آپ نے حصہ لیا. بڑی بڑی موسیقی، اور اس میں سب میں اناؤنسمنٹ کیا کرتا تھا. جی جی. مجھے یہ شرف حاصل ہے. تو آپ کیا سمجھتی ہیں محفل موسیقی میں جس وقت آپ بیٹھتی ہیں آڈینس کے سامنے جی، یا اسٹوڈیو میں، تو فرق کیا محسوس کرتی ہیں؟ ہاں، اسٹوڈیو کی جو ریکارڈنگ ہے نا، یا گانا لائیو بھی ہو، تو اس میں ذرا سی ایسا لگتا ہے کہ اس کو جیسے سرکل بنا دیا. میں اپنی بات کر رہی ہوں کیونکہ میرے گانے میں اور دوسرے جو مجھ سے بڑے لوگ ہیں جو کھلا گاتے ہیں، جس کو آمد کا گانا کہتے ہیں، ان میں فرق ہے. کھلا گانے سے کیا مراد ہے آپ کو؟ کھلا گانے سے مراد یہ ہے کہ آپ ویرائٹیز مرکیاں لیں، اس میں مرکیاں لگائیں، بدل کے کہیں. اچھا. اور اس کو پھیلا کے کہیں. مطلب ایک غزل اگر 5 منٹ میں فکس گائی جاتی ہے تو وہ غزل جو ہے وہ اس کو 15 منٹ میں. مہندی حسن صاحب یہی. اچھا. ہاں. تو اس طرح سے فریدہ جی ہیں، فریدہ خانم صاحبہ ہیں، اقبال بانو صاحبہ ہیں، یہ بڑے نام ہیں. غلام علی صاحب ہیں. تو یہ لوگ ہیں جو مطلب غزل کو پھیلا کے گاتے ہیں. بہرحال اپنا اپنا انداز ہے. ہماری ایک الگ کیٹیگری ہے. کوئی آپ ایک میٹر میں رہتی ہیں؟ ہاں، میٹر میں تھوڑا بہت اس کو اپنے حساب سے
جو ہے اس کو کہہ بھی لیا. تو میں کہوں گی کہ آڈینس میں گانے میں زیادہ وہ اچھا لگتا ہے کیونکہ وہ فوراً آپ کو رسپانس مل رہا ہے جی. وہ فیلنگ زیادہ اچھی لگتی ہے. لیکن اسٹوڈیوز میں آپ تو گائیں کتنے ٹیک ہو رہی ہیں, 1 ٹیک 2 ٹیک 3 ٹیک, تو ریکارڈنگ تو ایک اوکے ٹیک بعد میں آخر میں ہوتی ہے جی. لیکن وہاں تو آپ گا رہی ہیں, جو گا رہی ہیں ہاں, جو چلا گیا جی ہاں. تو سامنے پہلے یہی ہوتا تھا, پہلے تو لائیو آئٹم ہوتے تھے. جی ہاں, بالکل آرٹسٹ لائیو گاتے تھا, اس کے بعد تو کوئی گنجائش ہی نہیں ہوتی تھی کوئی غلطی کی. خدا کا شکر ہے کہ ہم نے یہ چیزیں سہ لی ہیں. اب نہیں ہے یہ, اب تو ایک ایک پیس کاٹ کے لگایا جاتا ہے. ہم نے وہ زمانہ جو لائیو کا تھا, ایک خوف کا, ڈر کا کہ بتی آئی, لرزہ طاری ہو گیا. لاہور سے آپ کراچی آ گئیں. لاہور تو اصل میں موسیقی کا گڑھ سے آپ کہیے, کتنے بڑے بڑے آرٹسٹ وہاں پر. جی ہاں, بالکل آپ نے صحیح کہا. اس کی وجہ یہ ہے کہ سنا ہے میوزک کے لوگ ہی کہتے ہیں, بڑے لوگ, کہ جس نے لاہور میں نہیں گایا بجایا اس نے کہیں نہیں گایا بجایا. یہ بات سچ ہے. مجھے کیوں اچھا لگا میں نہیں جانتی, شاید مجھے وقت یہاں گزارنا تھا. رئیس صاحب یہاں رہتے ہیں اس لیے آپ بھی رہتی ہیں. نہیں, وہ تو خیر, وہ تو مائیگریٹ ہو کے آئے. اچھا, ہماری خاطر. اچھا, آپ کی خاطر آئے جی, یا وقت لے آیا. میں سمجھتی ہوں ان کو پتہ نہیں آنا چاہیے تھا یا نہیں آنا چاہیے تھا, وقت ان کو لے آیا. وہ ان کا ویسے ان کو تو کہیں اور ہونا چاہیے تھا. ویسے وہ بہت بڑے آرٹسٹ ہیں. میرے شوہر حیثیت سے بات نہیں کر رہی, وہ بہت بڑے آدمی اپنے کام کے. میں نے اس پہ کوئی شک نہیں ہے. ہمارے نظر حسین, ان کی کمپوزیشن میں آپ نے کچھ گایا؟ جی بالکل ایسا ہے. جب میں کراچی شفٹ ہوئی تو نظر صاحب سے ملاقات ہوئی, ان کو سنا, اور مجھے یہ اپنی زندگی میں بات کر رہی ہوں, مجھے یہ بہت عجیب و غریب کمپوزر لگے. مشکل, بے پناہ مشکل اور بے پناہ سادہ. اچھا, مطلب سادہ جملہ ہو اور اس کو کہنا کتنا مشکل ہو, یہ بہت عجیب بات ہے. تو اگر وہ نہیں گواتے تو شاید میں گا نہیں پاتی, اگر وہ گائیڈ نہیں کرتے کہ اس کو یوں گاؤ. خانم, آپ کے گفتگو انتہائی دلچسپ ہے اور بہت لطف آ رہا ہے, لیکن ہمارے سامعین جو ہیں جی, جو سن رہے ہیں آپ کی گفتگو, اس دوران گفتگو وہ ان کے ذہن میں آپ کے کچھ نغمے گونج رہے ہوں گے. جی جی, اور وہ چاہ رہے ہوں گے کہ کاش ہمیں وہ نغمے جو آپ کی پہچان ہے جی سننے کو ملیں. وہ تو خوشبو ہے, ہواؤں میں بکھر جائے گا. جی, ہم اپنے سامعین کو سنا سکیں جی, اور آپ گنگنا سکیں تو بڑی نوازش ہوگی. یہ نثار بزمی صاحب اس کے کمپوزر. اچھا, اور پروین شاکر مرحومہ. ہاں, تو وہ پروین شاکر مشہور غزل ہے. جی, ان کی غزل ہے. لا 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 لا, وہ تو خوشبو ہے ہواؤں میں بکھر جائے گا, مسئلہ پھول کا ہے, پھول کدھر جائے گا. وہ تو خوشبو ہے ہواؤں میں بکھر جائے گا, وہ تو خوشبو ہے ہواؤں میں بکھر جائے گا, مسئلہ پھول کا ہے, پھول کدھر جائے گا, وہ تو
اچھا بلقیس خانم صاحبہ، آپ یہ بتائیے کہ بہت کم ایسے گانے والے ہیں جو ہیں، ضروری ہے آج کی نسل میں ایسے گانے والے ہیں اور سر میں بھی ہیں، لیکن وہ بات اب دوسروں میں نہیں ہے. تو یہ میوزک کہاں جا رہی ہے ہماری؟ یہ موسیقی کو کیوں اس طرح سے بالکل دوسری راہ؟ ایک شعر عرض ہے، سب سمجھتے ہیں اور سب چپ ہیں. سب سمجھتے ہیں اور سب چپ ہیں. سب سمجھتے ہیں اور سب چپ ہیں، کوئی کہتا نہیں کہ تم سے کہیں. واہ واہ واہ. سامعین، آپ یہ پروگرام کچھ یادیں کچھ باتیں FM 93 سے سن رہے ہیں، اور آج ہمارے درمیان محترمہ بلقیس خانم بطور مہمان موجود ہیں اور ان سے ہماری گفتگو جاری ہے. اب ان سے کچھ ہم مزید باتیں کرتے ہیں. خانم، یہ فرمائیے کہ آپ نے مہندی حسن صاحب کے ساتھ بھی کچھ گانے ڈویٹ کے طور پہ گائے ہیں. جی. جس میں سے مجھے ایک یاد آ رہا ہے، تمہیں جو دیکھا قریب آ کر، غالباً جی ہاں یہی ہے. تو اگر آپ سننا چاہیں تو یہ نغمہ ہم آپ کو سناتے ہیں. اپنے میری نظر کو قرار آئے، تم ایسے آئی ہو میرے دل میں، چمن میں جیسے بہار آئے. تمہیں جو دیکھوں قریب اپنے میری نظر کو قرار آئے، تم ایسے آئے ہو میرے دل میں، چمن میں جیسے بہار آئے. تمہیں جو دیکھوں اپنے میری نظر کو قرار آئے، تمہیں جو دیکھوں. اچھا، ایک بات اور ہم آپ سے پوچھنا چاہیں گے کہ آج کل کے دور میں یا پہلے بھی یہ جو میوزک آرٹسٹوں کے آڈیشن ہوتے تھے، تو آڈیشن جس وقت ہوتا ہے اور جو سن رہا ہے آپ کو اور جو دیکھ رہا ہے کہ اس آرٹسٹ میں کیا ہے، سر، تال، یہ ساری چیزیں دیکھی جاتی ہیں، آواز، تو اس میں کس قسم کے لوگ ہونے چاہیے آڈیشن میں؟ میوزک کا آڈیشن اگر ہے تو میوزک کے لوگ ہی ہونے چاہیے. جی، جاننے والے. جی ہاں، میوزک کو اچھے سے جاننے والے، اور اگر کرنے والے ہوں تو وہ بھی زیادہ اچھا ہے. تو باقی یہ نہیں کہ اب مجھ سے اگر کوئی کہے کہ آپ ڈرامہ کی آڈیشن کریں تو مجھ سے نہیں ہو پائے گا، یہ میرا کام نہیں ہے. تو انہی کو کرنے دینا چاہیے جن کا کام ہے. اچھا، یہ راگ راگنیاں تو ہوتی رہتی ہیں، راگ راگنیاں جو کی بات کی تھی، راگ، تو آپ نے کلاسیکی موسیقی میں کبھی کوشش کی کہ کوئی آپ ایسی چیز سنائیں؟ ایسا ہے صاحب کہ شروعات
क्लासिकल म्यूज़िक ही से होती है। हाँ, जाहिर है। तो मेरी तो शुरुआत क्लासिकल म्यूज़िक ही से हुई है, चाहे मैं लाइट गाती हूँ। हाँ, लाइट गा रही हैं ना आप तो वो एक ऐसी चीज़ है जैसे आपके लिए एक प्रैक्टिस है, वो भी एक कड़ी चीज़ होती है, उससे भी गुज़र के अगर आदमी कुछ गीत भी गाए तो वो परफेक्ट होगा फिर क्लासिकल से। तो वो जो भी जितना भी गाना होगा, अगर 3 मिनट का है तो वो भी सही होगा, 5 मिनट का भी होगा तो सही होगा। बुनियाद ही अच्छी नहीं है तो उस पर क्या इमारत क्या खड़ी होगी, वो कभी भी ढह जाएगी। मुहतरमा, आपने नीम क्लासिकल गाना जमीलुद्दीन आली साहब का लिखा हुआ भी गाया है, वो सदा सुहागन रागनी। जी हाँ, तो मुझे याद है। इसका मतलब कि आपका मैंने गाया था। जी जी जी। तो क्लासिकल अंदाज तो आपका रहा है, जैसा कि डॉक्टर साहब ने पूछा था। नीम क्लासिक जी बिल्कुल सही है। तो वो गाना भी सुन लेते? जी ज़रूर, बिल्कुल सुनते हैं, वो गाना भी सुनते हैं। ज़रूर ज़रूर सुनिए। सदा सुहागन रागनी वो सदा सुहागन रागनी, वो सदा सुहागन रागनी, वो 8 पहर की भोर जब गाए कोई गाने वाला, जब गाए कोई गाने वाला, जग नाचे बनकर मोर। सदा सुहागन रागनी, वो सदा सुहागन रागनी। खर्ज ऋखब गंधार और मध्यम पंचम देवत और निखात। रे गा मा पद नि द प म ग रे सा। खर्ज ऋखब गंधार और मध्यम पंचम देवत और निखात। 4 सुरों से सरगम फूटे, 3 से उभरे दाद। वो सदा सुहागन रागनी, वो सदा सुहागन रागनी।
ध म प ग म प नि ध प म प ग म ग रे सा ग म ध नि सा ग म ध नि सा ग म ध नि सा। लंबे लंबे बालों में फंदे कलियों से भरपूर, कंधों पर है सांप लपेटे, कंधों पर है सांप लपेटे, आंखें ठाठ से चूर, वो सदा सुहागन रागनी, वो सदा सुहागन रागनी। ताना ना दिर दिर ताना ना ना दीम ताना दे रे ना ताना ना दिर दिर ताना ना ना दीम ताना दे रे ताना ना दे तगड़ तगा तग थूंग थूंग तड़ कत्ता गिदिक न था तगड़ तगा तग थूंग थूंग तड़ कत्ता गिदिक न था कत्ता गिदिक न था कत्ता गिदिक न था कत्ता गिदिक न था। मधुर मधुर और कोमल तेवर, मधुर मधुर और कोमल तेवर, इस नगमे की साख खुसरा पर जो जले पतंगे, खुसरा पर जो जले पतंगे, आली उनकी राख, वो सदा सुहागन रागनी, वो सदा सुहागन रागनी, वो आठ पहर की भोर, जब गाए कोई गाने वाला, जब गाए कोई गाने वाला, जग नाचे बनकर मोर, वो सदा सुहागन रागनी, वो सदा सुहागन रागनी। मैं पूछना चाह रहा था कि आप बैरूनी ममालिक में कहाँ कहाँ गई और किस वफ्द के साथ गई? ये तो गवर्नमेंट की तरफ से था, जो जिसको सलीम गिलानी साहब मैनेज कर रहे थे। ईस्ट अफ्रीका? जी, ईस्ट अफ्रीका का जी। तो बहुत अच्छा टूर रहा, बहुत ही अच्छा रहा। और उसके अलावा मैंने 2 दफ़ा यूरोप और फिर बहुत अरसा दराज के बाद, शादी के बाद हमने अमेरिका के बहुत टूर लगाए, यूरोप भी गए, दुबई भी गए, बस यहीं। तो गोया आप अपनी गुलकारी के साथ साथ उस्ताद रईस अहमद खान साहब जी जी जो आपके शौहर हैं, उनके साथ भी आपने काफ़ी टूर किया होगा? जी हाँ, उनके साथ तो बहुत टूर किए माशाल्लाह। और पड़ोसी मुल्क के तो बेपनाह टूर हैं। और आपके साहबजादे भी उनके साथ अपने वालिद साहब के साथ रहे हैं? जी हाँ, वो प्रोफेशनली अपने वालिद साहब के साथ बजाते हैं। अच्छा। अब अलग भी बजाना शुरू कर दिया उन्होंने, लेकिन प्रोफेशनली। कब से शुरू किया था फरहान ने सितार का सिलसिला? फरहान ने गालिबन 8 साल की उम्र में माशाल्लाह कलकत्ता में एक कोई बहुत बड़ा प्रोग्राम था जी, तो उसमें उन्होंने बच्चे ने उस्ताद जाकिर हुसैन साहब के साथ तबला नवाज के तबला साथ नवाज जी मशहूर दुनिया में एक नाम है उस्ताद अल्लाह रखा खान साहब और जी जाकिर। हाँ, उस्ताद जाकिर। और लेकिन ये अपने वालिद के साथ बैठे थे। अच्छा, तो कोई इनाम 8 साल की उम्र में? जी जी जी। कोई इनको वहाँ कोई एजाज़ से नवाजा गया? कोई नहीं, उस तरह से नहीं, लेकिन मैं ये आपको बता रही हूँ कि शुरुआत उसकी ऐसी हुई। एजाज़ तो अभी तक उसको बस यही है कि लोग प्यार करते हैं। तो सबसे बड़ा एजाज़ तो ये है मोहतरमा कि वो आपके साहबजादे हैं और रईस अहमद खान साहब के बेटे हैं। हाँ, बस अपने वालिद के हवाले से मैं तो कुछ भी नहीं हूँ। खैर, माँ होती है, माँ की तरबियत काम आती है बहुत ज़्यादा। तो आपके एक ही साहबजादे हैं? नहीं जी, 2 बेटे हैं। 2 बेटियाँ हैं? बेटे हैं, मतलब एक छोटा भी है, वो भी बजा रहा है, वो गले से भी अच्छा गाता है। वो भी मौसीकी की तरफ? जी हाँ, मौसीकी की तरफ ही है। तो दिन भर आपके घर में मौसीकी होती रहती होगी? हाँ, नहीं ऐसा कुछ नहीं है, बाकी के काम भी सारा दिन होते रहते हैं। और दिलचस्पी आप लेती हैं किसी और काम में या सिर्फ रईस अहमद खान सितार के तो तवज्जो दे रहे हैं, बेटा सितार पे तवज्जो दे रहा है? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। आप गाने की तरफ हैं। हाँ। लेकिन सवाल यह है कि घर का काम
घर की जिम्मेदारी? घर की ज़िम्मेदारी मेरे पे कोई ख़ास नहीं है, मैं आपको बताऊं। अच्छा। मसलन कोई किचन की या फलां की, बस ये देखभाल ऊपर की। अच्छा। वैसे मुझे वो करना पड़े और करना पड़ता है जब हम लोग बाहर जाते हैं अमेरिका, तो मैं खुद ही खाना पकाती हूँ। अच्छा, माशाल्लाह। जी हाँ, आता है पकाना? जी हाँ, पकाना आता है। नहीं, आना चाहिए, चाहे करो या ना करो। किचन पे मुझे याद आई दिलचस्प बात बताऊँ आपको कि हमारी अहलिया जो हैं, जब तक उनके वहाँ टेप रिकॉर्डर न चल रहा हो और उस पर मौसीकी ना हो रही हो, जी हाँ, आपके गाने भी वो सुनती हैं, उस वक्त तक वो अच्छा गाना नहीं पका पाती। अच्छा, चलें, ये भी बहुत अच्छी बात है, इसमें कोई शक नहीं है कि बहुत से लोग ऐसा करते हैं जी, कि अपने उसके साथ साथ फिर वो अच्छा बनाते भी रहते हैं। लेकिन मेरे साथ कुछ ऐसा नहीं है, बहुत मैं खामोश तबा से हूँ, तो बल्कि कभी कभी कहते भी हैं कि तुम तो आदम बेजार हो, हालांकि ऐसा कुछ नहीं है। तो मैं तो बहुत खामोशी से लगी रहती हूँ किचन में अगर हूँ तो। जी जी जी, कहिए। हम इस वक्त रेडियो पे बैठे हैं और आपने इब्तिदा भी रेडियो के माइक से किया और हम बिल्कुल, रेडियो ने मुझे ट्रेंड किया, सिखाया। मेरी मोहब्बतें जो है ना, टीवी से भी वाबस्ता हैं, ऐसी बात नहीं है, लेकिन जो एक अंडरस्टैंडिंग और मोहब्बत, एक अटैचमेंट जो एक रेडियो से रही है ना, कि रेडियो पे मैं रोज़ाना बग़ैर काम के भी आती थी, क्योंकि मेरी अच्छी दोस्तियां थी, ख़ास तौर पे मरहूम इनाम सिद्दीकी साहब से। इनाम सिद्दीकी साहब बेपनाह मेरी दोस्ती थी उनसे, बहुत अच्छी दोस्ती, अल्लाह उनको मग़फ़रत करे। बहुत अच्छे इंसान और बड़े पढ़ाकू किस्म के इंसान। म्यूज़िक में भी उतनी दिलचस्पी, शेर व शायरी में भी उतनी दिलचस्पी, और अल्लाह मग़फ़रत करे हमीद नसीम साहब, उनसे हमारे स्टेशन डायरेक्टर, बड़े नाम हैं, बड़े बेपनाह मेरे उनसे बैठना उठना, मैं उनके पास बैठती थी, उनसे कुछ ना कुछ उनकी हाँ पुरानी चीज़ों में से कि क्या हवाले हैं हिस्ट्री के, उसके ये मेरा शौक़ रहा। तो वो उनकी बातें मुझे अच्छी लगती थी, उनसे मुझे सीखना मिला है। खानम, आपके साथ गुफ्तगू आपके कहना चाहेंगे? जब मेरा एक सवाल थोड़ा जी जरूर चाह रहा था। जी, आप गाती हैं, आपका नाम होता है जी, धुन कोई और बनाता है जी, उसका नाम ज़्यादा नहीं होता। आपने देखा होगा मैंने सभी के नाम लिए हैं। कि शायर का भी नाम इतना नहीं आता जी, सिवाय चंद शायरों के, जो नासिर काज़मी हैं, फैज़ अहमद फैज़ हैं। आपने बिल्कुल बजा कहा। इनके अलावा जितने शायर हैं उनके नाम कम लोगों को याद हैं जी, और मूसीकारों के नाम भी नहीं याद, गुलूकार के नाम याद। ये मैं समझती हूँ कि ये गुलूकार जो है ना, उनको चाहिए। अब जैसे मैंने सभी का नाम लिया है सिवाय असद मोहम्मद खान साहब के, जिनका अनोखा लाडला खेलन को मांगे चांद, एक्चुअली ये लिखा हुआ पहली लाइन जो है ये पुरानी अस्थाई है। हाँ, पुरानी जी हाँ, बिल्कुल सही। और इसको उन्होंने लिंक किया आगे। अच्छा। लेकिन नाम तो उन्हीं का आएगा ना आगे, जो उन्होंने 3 अंतरे लिखे हुए हैं। जी बिल्कुल आना, असद मोहम्मद खान का। मेरे यहाँ आपको ऐसा नहीं मिलेगा। मैं किसी और गुलकार की बात नहीं कर रही, और ये बड़ी ज़्यादती की बात कहना चाहिए। हाँ जी हाँ, लोग नाम ही नहीं लेते, म्यूज़िक डायरेक्टर का भी नाम नहीं लेते। वही बात मैं आपसे पूछ रहा हूँ, अजीब बात है। बात आपकी करते हुए अफसोस हो रहा है कि इसलिए कि इस कदर दिलचस्प प्रोग्राम ये रहा, आपकी गुफ्तगू इतनी उम्दा रही, और आपके गाने और आपके नगमे सुनने के हमें मिले और सामीन ने भी सुने, और आपके साथ बातों में ऐसा वक्त गुजरा कि इस बात का एहसास ही न रहा कि सुई की घड़ियाँ घूम रही हैं और प्रोग्राम का वक्त पूरा हुआ। साहब, एक बात मैं जी भूल गई जी, कि मुझे जो रेडियो पे जो लाने वाले थे वो एक स्टूडियो कमिश्नर वो साहब थे, जिनको मैनेजमेंट या आप वो स्टूडियो कुछ इसी तरह से कह सकते हैं। उनका नाम मजीद था। हाँ, मैं पूछता था मजीद। उनकी सिफारिश से मुझे मेरी ऑडिशन हुई थी, मैं उनको कभी नहीं भूलूंगी। माशाल्लाह। तो उनका शुक्रिया। तो हम मजीद साहब का भी शुक्रिया अदा करते हैं कि उनकी वजह से आज आप हमारे पास मौजूद रहीं। जी, तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, और उम्मीद रखता हूँ कि आइंदा भी इंशाल्लाह आपसे मुलाकात का सिलसिला रहेगा। मैं भी आप सबका शुक्रिया अदा करती हूँ, और रेडियो पाकिस्तान का बहुत बहुत शुक्रिया, मुझे इज़्ज़त अफसाई दी बुला के, बहुत मोहब्बत आपकी। अल्लाह ताला आपको खुश रखे और आपके गले का सुर कायम रखे, आमीन। दुआओं में शामिल रखे। अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह। सामीन, आज का प्रोग्राम कुछ यादें कुछ बातें यहीं पर इख्तिताम पजीर हुआ। इंशाअल्लाह अगले हफ्ते फिर किसी नए मेहमान के साथ आपसे मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़। अभी आप रेडियो पाकिस्तान के नामवर गुलकार, साज नवाज, सदाकार और ब्रॉडकास्टर्स की यादों पर मबनी प्रोग्राम सुन रहे थे, कुछ यादें कुछ बातें। रिकॉर्डिंग और तदवीन
انوار حسین، پروڈیوسر محمد نسیم الدین خان، پیشکش ریڈیو پاکستان کراچی.